फिर सूरह मुदस्सिर की आयत नंबर 18 में अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहु फक्करा व कद्दरा। उसका हाल तो यह है कि उसने सोच कर एक बात बनाई। फ़कुतिला कैफ़ क़द्दरा। खुदा की मार हो उस पर कि उसने कैसी बात बनाई। थुम्मा कुतिला कैफ़ क़द्दर। फिर दोबारा उस पर खुदा की मार हो कि उसने कैसी बात बनाई। इन आयात में जो वलीद बिन मुगीरा का किरदार बयान किया जा रहा है, तो गौर तलब बात यह है कि सिर्फ किरदार की खामियां और बुराइयां नहीं बयान की जा रही, बल्कि उसके ज़ाहिर के एक्सप्रेशंस जो हैं वो भी बयान किए जा रहे हैं। लिहाजा ये आयत मुबारका ये कह रही हैं कि वो सोचता कैसे है, वो अंदाज़ा कैसे लगाता है और वो मुड़ता कैसे है। तो इंसान हैरान होता है कि अल्लाह पाक इस किरदार के ज़ाहिर को भी जो है इतनी डिटेल के साथ क्यों बयान कर रहे हैं। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि कुरान बहुत ही खूबसूरत किताब है और अल्लाह पाक का बड़ा अनोखा ही अंदाज़ इन आयात के अंदर है कि एक इंसान के देखने का, बोलने का, चलने का, उठने बैठने का जो अंदाज़ होता है, दरअसल में वही उसका करैक्टर होता है। उसके पीछे उसकी सोच होती है, उसकी शख्सियत होती है, जो कि उसके ज़ाहिर से इन तमाम अतवार से ज़ाहिर हो रही होती है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसका देखना, उसका सोचना, उसका मुड़ना जो है, इसके पीछे उसका तकब्बुर नज़र आता है, उसकी शख्सियत जो है वो नज़र आती है। और इन आयात को हम आज के दौर में जितना बेहतर समझ सकते हैं, शायद पहले मुमकिन नहीं था, क्योंकि आज का दौर जो है वो कैमरे का दौर है, फिल्मों का दौर है, मॉडलिंग का दौर है, कमर्शियल का दौर है। और हम उसमें ये देखते हैं कि सारी बात ही फेस एक्सप्रेशंस की होती है, आपकी बॉडी लैंग्वेज की होती है। सबसे अच्छा एक्टर उसी को माना जाता है कि जिसके डायलॉग्स में और जिसकी बॉडी लैंग्वेज में और चेहरों के एक्सप्रेशंस में जो है वो एक कम्बिनेशन नज़र आए। जिसके साथ ऐसा नहीं होता है, हम ये कहते हैं कि ये एक्टिंग अच्छी नहीं कर रहा है। सबसे बेस्ट मॉडल उसी को कहा जाता है कि जिस चीज़ की वो मॉडलिंग कर रहा है, उसके तसव्वुरात जो हैं वो उसके चेहरे के ऊपर नज़र आते हैं। लिहाजा हम आजकल के दौर की जब टेक्निक देखते हैं, तो कैमरा कहीं जो है वो करीब लाया जाता है, कहीं दूर लाया जाता है, कहीं पूरा जिस्म दिखाया जाता है, कहीं सिर्फ चेहरा दिखाया जाता है। और फिर इस बात के ऊपर जो है पूरी एक फ़िल्म का एक्शन बन जाता है कि ये टर्न कैसे करता है, ये मुड़ता कैसे है, ये देखता कैसे है, ये बैठता कैसे है। और ये बातें आज की फ़िल्म इंडस्ट्री में बड़ी अहमियत रखती हैं। अगर आप इन आयात को गौर से पढ़ते हैं, तो आपको बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि जैसे अब कैमरा क्लोज़ हो गया है। अब अल्लाह ताला वलीद बिन मुगीरा के नज़दीक कैमरे को कर रहे हैं और फिर उसके जो चेहरे के एक्सप्रेशंस हैं, उसको यहाँ पे बयान किया जा रहा है। लिहाजा आयत मुबारका कहते हैं इन्ना फ़क्करा, कि उसने गौर किया। ये गौर करने की कैफियत क्या थी? एक तो मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि लोग जब उसके पास आते थे, कि उसको साहिब राय समझते थे, तो वो कहते थे कि आप बताएं कि आपकी नबी अलैहिस्सलाम के बारे में क्या राय है, या आपकी इस कुरान के बारे में क्या राय है। तो पहले तो वो ऐसा प्रिटेंड करता था कि जैसे वो बड़ा गौर व फिक्र कर रहा है, जैसे वो बड़ी गहरी सोच के अंदर डूबा हुआ है, और फिर बड़ा सोचने समझने के बाद कद्दरा, वो एक राय देता है, एक ओपिनियन देता है। और इस लफ्ज़ कद्दरा को 3 मरतबा बयान किया गया है कि वो कैसी ओपिनियन दे रहा है। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि उसका राय देना कैसा है, कि बाज़ लोगों की ये आदत होती है कि वो सब लोगों की बात सुनते हैं, और सब लोगों की बात सुनने के बाद वो सबको रिजेक्ट करके कहते हैं नहीं, असल बात ये है। यानी कि वो सबसे हट कर राय देते हैं, सबसे हट कर अपनी बात को बयान करते हैं, जैसे कि हमारी बात जो है वो सबसे अलग थी, हमारी बात सबसे मुख्तलिफ थी। और इससे वो किरदार अपने आप को क्या ज़ाहिर कर रहा होता है कि मैं बहुत इंटेलेक्चुअल हूँ, जितनी बात मुझे समझ आती है वो किसी को समझ नहीं आती है, और जो राय मैं दे सकता हूँ वैसे किसी की राय नहीं हो सकती है। तो अमूमन पढ़े लिखे तबके में जो हाई लेवल किस्म की कन्वर्सेशंस होती हैं, बातचीत होती हैं, गुफ्तगू होती हैं, टॉक शोज़ होते हैं, उनके अंदर अमूमन हमें ऐसे किरदार या ऐसी कैफियत जो हैं वो बहुत ज़्यादा नज़र आती हैं। एक इंसान होता है, वो किसी बात को देखता है, महसूस करता है, और बड़े सादा अंदाज में अपनी राय दे देता है। मगर एक इंसान अपनी राय देने में बड़ी तकल्लुफ़ का जो इज़हार करता है, और फिर उसको ऐसे लोगों के सामने पेश कर रहा है कि जैसे उसकी राय के आगे किसी और की कोई अहमियत नहीं है। तो यहाँ पे अल्लाह पाक फरमाते हैं कि अल्लाह की मार हो कि उसने कुरान को सुनने के बाद राय दी भी तो क्या राय दी। फिर आयत मुबारका में आता है सुम्मा नज़र, और फिर उसने नज़र दौड़ाई, सुम्मा अबसा व बसर, फिर उसने तेवरी चढ़ाई, और फिर उसने मुंह बना लिया। अब यहाँ पे नज़र को जो बयान किया गया है, कि गोया कि वो ऐसे जब उससे कोई बात करता था, तो वो प्रिटेंड करता था जैसे मैं बहुत गौर से सुन रहा हूँ, और मैं इस बात की गहराई में बड़ा चला गया हूँ। और फिर ये सब कुछ वो क्यों करता था, कि इससे साबित हो कि जैसे वो बड़ा अक्लमंद है, उसे बातें बड़ी गहराई में समझ आती हैं, वो सामने वाले की डीप सोच को भी पढ़ लेता है। और फिर उसके बाद अबसा, उसने तेवरी चढ़ाई, यानी कि ऐसा शो किया कि ये तो कोई ख़ास बात ही नहीं है। और बसर, फिर उसने मुंह बना लिया। गोया कि कुरान को सुनने के बाद जब नबी अलैहिस्सलाम तिलावत फरमाते थे, तो वो ऐसे सुनता था जैसे कि इसको ये सारा कलाम समझ आ रहा है, वो उस कलाम की गहराई तक पहुंच रहा है। और फिर ये सब कुछ सुनने के बाद जो है वो चेहरे के ऊपर एक बड़े नागवार किस्म के तासुरात लेकर आता है,
کہ کوئی خاص بات نہیں ہے، کوئی اتنا گہرا کلام نہیں ہے۔ ثم ادبرا، اور پھر وہ پیچھے کو مڑتا ہے، واستکبرا، اور غرور دکھاتا ہے۔ اب یہ پیچھے کا مڑنا کیا ہے؟ یہ مفسر کرام یہ فرماتے ہیں کہ یہ گویا کہ پورا ایک رویہ ہے، ایک سوچ ہے، ایک انداز ہے کہ کسی کا تکبر کرنا، ادبرا کے ذریعے گویا کہ اگنور کرنا، نظر انداز کرنا۔ ہم کسی کو دیکھیں اور بھی دیکھنے کے بعد ہم بڑی آسانی سے اپنا چہرہ ایک دوسری طرف موڑ لیں، یا اگر ہمارے سامنے کوئی آتا ہے ہم ایک دم اپنی پیٹھ اس کو دکھا دیتے ہیں۔ تو یہ ایسے ہی نہیں ہوتا، اس کے پیچھے ایک رویہ اور ایک سوچ ہوتی ہے۔ تو گویا کہ ادبرہ کے پیچھے پورا ایک رویہ جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے کہ اس نے جب نبی علیہ السلام سے سارا کلام سنا اور اس کے بعد وہ اتنا کیجول ہو کے، اتنا عام انداز سے مجلس سے اٹھ کے چلا جاتا ہے اور اپنے چہرے کے تاثرات دیتا ہے کہ آپ نے کوئی اتنی بڑی بات تو نہیں کی ہے، آپ نے کوئی اتنا خاص کلام تو ہمیں نہیں سنایا جس سے میں متاثر ہو جاؤں، جبکہ اندر وہ متاثر ہو رہا ہے۔ اور اگر ان آیات کو محسوس کیا جائے نا کہ کوئی ہماری طرف دیکھے اور ہمیں دیکھنے کے بعد ایک دم نظریں پھیر دے، تو ہمیں کیا محسوس ہوتا ہے؟ جیسے اس نے مجھے کچھ سمجھا ہی نہیں ہے، میرے آنے کو کوئی اہمیت ہی نہیں دی ہے۔ ہم ان باتوں پہ اپنے دلوں کے اندر بڑے رویے رکھ لیتے ہیں، اور یہ سارا رویہ اس کا کس چیز کے ساتھ ہے؟ نبی علیہ السلام کے ساتھ اور قرآن کے ساتھ ہے۔ لہٰذا یہاں پہ مفسرین کرام ضمناً یہ بات کہتے ہیں کہ انسان کے یہ رویے بھی بڑے اہم ہوتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو اتنے کلوز کیمرے کے ساتھ جو بیان کر رہے ہیں کہ تمہارا کسی کو دیکھنا، دیکھنے کے بعد تمہارے چہرے پہ تاثرات کا آنا، اور اس کے بعد تمہارا کسی بھی قسم کا فزیکل گیسچر اختیار کرنا، یہ عام بات نہیں ہے، یہ رویے ہیں، یہ سوچیں ہیں، یہ انداز ہیں، یہ بہت میٹر کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ بڑی خوبصورت اور گہری آیات ہیں جو سنائی جانے سے زیادہ محسوس کی جانے والی آیات ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ کہتا ہے فَقَالَ إِنْ هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرُ، کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، محض ایک روایتی قسم کا جادو ہے۔ إِنْ هَٰذَا إِلَّا قَوْلُ الْبَشَرِ، اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، محض ایک انسان کا کلام ہے۔ اب ان آیات کو آپ یوں سمجھیں کہ سارے لوگ اس کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ یہ سن رہا ہے، یہ بڑا غور و فکر کر رہا ہے، اس کو سمجھ بھی آ رہی ہے بات، اور یہ اب جو رائے دے گا وہ بہت ہی اہم رائے ہوگی، کیونکہ جو یہ سمجھ سکتا ہے وہ ہم نہیں سمجھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد وہ آگے سے اگر یہ رائے دیتا ہے تو پھر اللہ پاک کیا فرماتے ہیں؟ سَأُصْلِهِ سَقَرَ، عن قریب ہم اس شخص کو دوزخ میں جھونک دیں گے۔ یعنی جس طرح سے وہ قرآن کو نظر انداز کر رہا ہے، اللہ پاک نے اس کو نظر انداز کر دیا کہ تمہارے بیٹے، تمہارا مال، تمہارا علم، تمہاری سوچ، تمہارے انداز، تمہاری سرداری کیا حیثیت ہے کہ یہ سب آگ کے اندر جھونک دیا جائے گا۔ وما ادراک ما سقر، اور تم کیا جانو کہ دوزخ کیا چیز ہے جو اللہ نے بنائی ہے۔ لا تبقی ولا تذر، نہ وہ باقی رکھتی ہے نہ وہ کچھ چھوڑتی ہے۔ یہ اللہ پاک نے بڑا عجیب انداز بتایا ہے کہ جہنم ہے، اس کے اندر آگ ہے، وہ انسان کو جلا دے، راکھ کر دے، ختم کر دے، لیکن اس آگ کی خاصیت کیا ہے کہ نہ وہ مکمل طور پہ موت دیتی ہے نہ وہ انسان کو زندہ چھوڑتی ہے، یعنی کہ نہ انسان زندوں میں رہتا ہے نہ انسان مرے ہوئے میں رہتا ہے۔ پھر اللہ پاک فرماتے ہیں لواحت للبشر، اور اس کے بعد وہ کھالوں کو جھلس دینے والی چیز ہے۔ مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ لوح کا ایک معنی تو یہ ہوتا ہے کہ جلد کی جب رنگت جو ہے وہ سیاہی مائل ہو جاتی ہے تو اس کو لواح کہا جاتا ہے، اور عربی زبان میں سفر سے، دھوپ سے، آگ سے یا سیاہی سے چہرے کی رنگت میں جو تبدیلی آتی ہے اس کو لوح کہا جاتا ہے۔ اور اس کا دوسرا معنی جو بیان کیا گیا ہے لاح یلوح، سے چمک جانے والی چیز، کہ جہنم ایک دم سامنے آئے گی اور روشن ہو جائے گی، جیسے کہ بجلی ایک دم بلنک کرتی ہے اور اس کے بعد غائب ہو جاتی ہے۔ تو جہنم ایک ایسا منظر پیش کر رہی ہے کہ اچانک اس کی آگ کے شعلے نظر آئیں گے اور اس کے بعد مکمل اندھیرا ہو جائے گا، اور اگر انسان سوچے تو یہ بہت خوفناک سین ہے جو اس آیت مبارکہ میں بتایا جا رہا ہے۔ اور پھر آیات کی مناسبت کو اگر دیکھا جائے تو سابقہ آیات میں اس کے ظاہر کی کیفیات کو، اس کے چہرے کے ایکسپریشنز کو، اس کے گیسچرز کو جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے۔ اب جب جہنم کا ذکر آیا ہے تو اللہ پاک نے آگ کے کون سے والے حصے کو بیان کیا ہے؟ جو کہ اس کے چہرے کے اوپر، اس کے ظاہر کے اوپر جو اثر ڈالے گی۔ اندر سے تو وہ جو معاملہ کرے گی سو کرے گی، لیکن ظاہر میں انہی چہروں سے، انہی انداز سے، انہی گیسچر سے ہم سامنے والے کے دل دکھاتے ہیں، تو پھر آگ بھی پہلے انہی کو متاثر کرے گی۔ لہٰذا اہل علم جو بات اکثر ہمیں سمجھاتے ہیں کہ ہم جب قرآن سنتے ہیں تو ہم اس پوائنٹ آف ویو سے سن رہے ہوتے ہیں کہ یہ کردار ہمیں اپنے آس پاس کون کون نظر آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہماری ایسے کردار سے بھی حفاظت فرمائے۔ لیکن اس سے زیادہ اعلیٰ بات یہ ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے کیا یہ کردار میرے اندر تو نہیں ہے، میرے دیکھنے کا انداز، میرے بولنے کا انداز، میرے اٹھنے بیٹھنے کا انداز، میرا کسی کو اگنور کرنے کا انداز، کیا یہ ساری علامات میرے اندر تو نہیں پائی جاتی؟ میں نے قرآن اپنی ذات کے لیے سننا ہے، میں نے قرآن دوسروں کے لیے نہیں سننا ہے۔ لہٰذا جہاں ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے کردار سے حفاظت دے، وہاں پہ یہ دعا زیادہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرے کردار کو ایسا نہ بنانا، میری شخصیت کو ایسا نہ بنانا۔
میرے رویے میں، میرے دیکھنے میں، میرے بولنے میں کسی کی حقارت نہ ہو۔ تو دل کی گہرائیوں کے ساتھ یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کردار کو ایسا بننے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔